मुल्तान को साफ सुथरा रखने के दावे कैसे होंगे पूरे। 80 करोड़ से ज्यादा बजट रखने वाली मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी बद इंतजामी का शिकार। कंपनी की नई गाड़ियां खराब। उधर शहर का कचरा गधा गाड़ियों पर उठाया जाने लगा। करप्ट अफसरान ने मुल्तान पार्क एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी को कंगाल कर दिया। शहर भर में 580 बिलबोर्ड गैर कानूनी होने का इंकशाफ। असिस्टेंट डायरेक्टर मार्केटिंग ने कंपनी को करोड़ों का नुकसान पहुंचाया। डायरेक्टर एडमिन एंड फाइनेंस ने एक माह की तनख्वाह काटने और इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। तब्दीली सरकार की क्लीन एंड ग्रीन मुहिम नाकाम होने लगी। हुकूमत के इरादे खुद ही माहौलियाती आलूदियां फैलाने लगे। बहावलपुर पाकिस्तान रेलवे के इंजन धुआं की फैक्ट्री में तब्दील। वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद ने कहा कि आलूदगी फैलाने वाले इंजन को ग्रीन चिट दे दी। वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद की मुल्तान आमद। अधूरे क्यू मैट्रिक सिस्टम का इफ्तिताह किया। मुसाफिर टोकन के हसूल के लिए एक दूसरे का मुंह तकते रह गए। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मुआशरे की बेहतरी के लिए IMF के पास जाना पड़ेगा। बिलावल भुट्टो दोस्त हैं, उनसे सुलह कर ली है। पुराना मंसूबा नया नाम। साबिका हुकूमत के मंसूबे एरिया डेवलपमेंट हाउसिंग स्कीम का नया नाम पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम रख दिया गया। स्कीम की चार दीवारी, सिविल सिस्टम और वाटर मेटल रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से ही मुकम्मल था। हुकूमती मुद्दत पूरी होने पर इफ्तिताह ना हो सका। जुनूबी पंजाब के इजलास के लिए सेहत इंसाफ कार्ड के इजरा की मंजूरी। पहले राजनपुर, फिर डेरा गाजी खान, मुजफ्फरगढ़ और मुल्तान के अवाम को सेहत कार्ड फराहम होंगे। वजीर आला उस्मान गुलजार कहते हैं सेहत इंसाफ कार्ड अवाम के लिए PTI हुकूमत का तोहफा है। मियांवाली में पुरस्कार बीमारी ने 3 बच्चों की जान ले ली। डॉक्टर मर्द को ना समझ सके। तेज बुखार, जिस्म पर काले दाने और चंद घंटों में होने वाली अमवात ने इलाके में खौफ हराम फैला दिया। नीम हकीम खतरा जान। सरदर्द के इलाज के लिए जाने वाला 8 घंटों में बेनाज से महरूम। सादिकाबाद अहमदपुर लम्मा का रहायशी अतायों के हत्थे चढ़ गया। गलत इंजेक्शन से 8 घंटों में बेनाज खत। मुतासरा शख्स की वालिदा का डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालिबा। हुकूमत बदली मगर सरकारी आदि मुजरमान ने रविश न बदली। बहावलपुर विक्टोरिया अस्पताल से अद्वियात चोरी होकर एयरपोर्ट अस्पताल में बिकने लगी। अमला की मिली भगत से मरीज अद्वियात को तरस गए। चूल्हे पर खून गर्म करने की खबर पर बहावलपुर विक्टोरिया अस्पताल की इंतजामिया इन एक्शन। इंतजामिया की इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल। अस्पताल इंतजामिया की जानब से इंक्वायरी रिपोर्ट सेक्रेटरी हेल्थ को इरसाल। रिपोर्ट ने इदारे को बदनाम करने की साजिश करार दे दिया। बहावलपुर समेत जनूबी पंजाब के गुर्दों के मरीजों के लिए अच्छी खबर। डिस्ट्रिक्ट और तहसील अस्पतालों में डायलिसिस मशीनों की खरीदारी के लिए 9 करोड़ 20 लाख रुपए के फंड जारी। जेरे जमीन पानी इस्तेमाल करने वाली मिनरल वाटर कंपनी पर 1 रुपया फी लीटर फीस लागू। हतमी मंजूरी के लिए ड्राफ्ट मुल्तान तरक्याती इदारा की गवर्निंग बॉडी को भेज दिया गया। मैनेजिंग डायरेक्टर राव कासिम ने कहा कि रिकवरी अलहदा अकाउंट में जमा होगी। जरई मुल्क के किसान नए पाकिस्तान में हार मान गए। टैक्स इतने बढ़े कि फसलें उगाने की बजाय दुकानदारी का सोचने लगे। जेरे जमीन पानी पर टैक्स की खबर किसानों पर कहर बनकर टूटी। कहते हैं पानी पर टैक्स किसानों के ताबूत का आखिरी कील है। पटवारी सिस्टम का खात्मा तो कर दिया मगर जहनीत ना बदली। बहावलनगर लैंड रिकॉर्ड सेंटर की जानब से रिश्वत सतानी उरूज पर। सालीन को दोनों हाथों से लूटने का सिलसिला जारी। लैंड रिकॉर्ड ऑफिसर की रिश्वत वसूल करने की फोटेज रोही को मौसूल। जतोई में सजा सहराई जहाजों का गैर कानूनी दंगल। जवाहरियों ने लगाया लाखों का जुआ। पुलिस और इंतजामिया खाबे खरगोश के मजे लेती रही। पसंद की शादी करना महंगा पड़ गया। रहीम यार खान का कचहरी चौक मैदान जंग में तब्दील। पेशी के लिए आए दोनों फरीकैन में लड़ाई, थप्पड़ों की बरसात। वकला ने बीच बचाव करवाया, पुलिस दोनों फरीकैन को थाने ले गई।
عوام کے محافظ یا شہریوں کے دشمن صادق آباد لیگی کانسلر کے گھر بنا وارنٹ کے چھاپا 29 جنوری کو بیٹے کو گرفتار کر کے 3 فروری کو 3 کلو چرس کا مقدمہ بنا کر گرفتاری ڈال دی گئی لیگی کانسلر کا پولیس پر سیاسی انتقام کا الزام لودھنا کے نواح علاقے موزا مٹڑی میں 10 سالہ بچی سے زیادتی صدر پولیس نے ملزم عبدالغفور کو موبائل لوکیشن کی بنیاد پر گرفتار کر لیا رحیم یار خان میں خانپور فلائی اوور پر دن دہاڑے ڈکیتی شہری سے 16 لاکھ روپے چھین لیے گئے ڈاکو کی فائرنگ سے 2 افراد زخمی ڈاکو فرار بہاولپور مسافر خانہ کے قریب ٹرالر اور موٹر سائیکل میں تصادم موٹر سائیکل سوار ایک خاتون جاں بحق لیاقت پور چک نمبر 229 کی ڈسپنسری 16 سال گزرنے کے باوجود تھی غیر فعال عملہ تعیناتی کے کچھ روز بعد غائب ہو گیا نہ تو عملہ اور نہ ہی بنیادی سامان موجود شہری علاج معالجہ کی سہولیات سے محروم عملہ تعینات کرنے کا مطالبہ ملتان کی غلہ منڈی میں کیچڑ جمع ہونے سے تاجروں کا جینا محال موٹر سائیکلیں اور رکشے گندگی میں دھنس گئے اہل علاقہ اور تاجروں کا انتظامیہ کے خلاف شدید احتجاج تبدیلی سرکار نے پوسٹ گریجویٹ طلبہ سے سہولیات چھین لی ایم فل پروگرام کے تحت وزیراعظم سکیم میں فیس ریفنڈ پروگرام کو بریک لگ دی بی زی یو ایم فل پروگرام کے طلبہ کی فیس ریفنڈ نہ ہو سکی یونیورسٹی انتظامیہ نے بھی پالیسی واضح نہ ہونے تک پروگرام بند ہونے کی خبر سنا دی بہاڑی ڈسٹرک ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں ڈاکٹرز پر مبینہ جھوٹی ایف آئی آر کے خلاف ڈاکٹرز کی ہڑتال ایمرجنسی کے علاوہ تمام ڈپارٹمنٹس مکمل طور پر بند رحیم یار خان میں اسٹیٹ لائف انشورنس کے ملازمین کی دوسرے روز بھی ہڑتال کیش کاؤنٹر بند سڑک بلاک کر دی گئی فیلڈ آفیسر کا عہدہ بحال کیا جائے ملازمین کا ریجنل حکام سے مطالبہ بہاولپور ہائی کورٹ بار کے امیدواروں کی کیمپین صدارتی امیدوار ندیم اقبال چوہدری کہتے ہیں منتخب ہو کر بار کی فائنینشل صورتحال بہتری کے لیے اقدامات کروں گا انتخابات 23 فروری کو ہوں گے ایم این اے زین قریشی پارلیمنٹ کی 3 اسٹینڈنگ کمیٹیز کے ممبر مقرر زین قریشی اپنے والد کی وزارت کی بھی نگرانی کریں گے مینگو گروور ایسوسیشن اور مینگو ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں ورکشاپ آم کی پیداوار کو کیسے بڑھایا جائے اور عالمی معیار کا آم کیسے پیدا کیا جائے باغبانوں نے سر جھوڑ لیے ملتان میں تاجروں کی منشیات سے بچاؤ کے لیے آگاہی واک تاجروں اور پولیس افسران اور اہلکاروں کی واک میں شمولیت بہاولپور میں 6 روزہ آرٹ اینڈ پینٹنگ نمائش بہاولپور سے تعلق رکھنے والے 50 سے زائد مصوروں کے فن پارے پیش کیے گئے شہریوں کی بڑی تعداد امڈ آئے رحیم یار خان میں ڈسٹرکٹ بار کی خاتون وکلا بھی ملتان سلطان کی دیوانی کہتی ہیں روہی اگر جنوبی پنجاب کی عوام کی آواز ہے تو ملتان سلطان جنوبی پنجاب کی جان ہے دیوانے ہو تو ایسے ملتان میں 7 سالہ ننی بچی بھی پی ایس ایل کی دیوانی بچی کا پی ایس ایل کی گانے پر شاندار رکھ ننی کلی کو بھی ملتان سلطان کی آفیشل گانے کا بے صبری سے انتظار اور جنوبی پنجاب میں بارش اور یالہ باری سے موسم ہوا حسین بہاڑی میں یالہ باری خانواس میلسی اور کبیر والا اور گردو نوا میں بارش ٹھنڈی ہواؤں سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا اور جنوبی پنجاب میں بارش اور یالہ باری سے موسم ہوا حسین بہاڑی میں یالہ باری خانواس میلسی اور کبیر والا اور گردو نوا میں بارش ٹھنڈی ہواؤں سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا